अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद मुबारिक वसल्लम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ काशिफ महमूद और आप देख रहे हैं इस्लामिक हब ऑफिशियल। आज की वीडियो में ज़िलहज के 10 अय्याम में आपकी कोई बड़ी से बड़ी हाजत है, कोई ज़रूरत है, कोई परेशानी है, किसी मकसद में आप कामयाबी चाहते हैं, किसी परेशानी से निजात चाहते हैं, तो आज की वीडियो में मसाइल के हल के लिए मुख्तसर सा अमल लेकिन बहुत अथेंटिक, बहुत पावरफुल अमल इंशाल्लाह आपको बताया जाएगा। और ये कुरान और हदीस से साबित है। आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी दुआ फरमा रहे हैं, तो नबी इस्लाम ने फरमाया, मेरे सहाबी जब तुम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अज़मत और बड़ाई बयान करो। उसके बाद जितना हो सके मुझ पर दरूद पाक पढ़ो, फिर जो चाहो अल्लाह से मांग लो। आज हमारी ज़िंदगी में यकीन की कमी है। यकीन की कमी होने की वजह से हमारे वजीफ़े असर नहीं करते, हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, हमारे मसले हल नहीं होते, हमें मकसद में कामयाबी नहीं मिलती, हमारी हाजतें पूरी नहीं होती। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि हमारी ज़िंदगी में वो आमाल नहीं, और आमाल हैं तो यकीन नहीं। अब यकीन कैसे आएगा? यकीन की एक मेहनत है। देखिए, हम अपनी ज़िंदगी में यकीन की मेहनत कैसे करते हैं। अब देखिए, पैनाडाल हम इस्तेमाल करते हैं, तो पैनाडाल खाते ही फौरी बुखार का आराम क्यों आता है? क्या इस दवाई में ये ताकत है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त शिफ़ा देने वाले हैं। अल्लाह पाक ना चाहें तो पैनाडाल से भी शिफ़ा नहीं मिलती। हत्ता कि आईसीयू में डायरेक्ट स्टमक तक यानी मैदे तक वो मेडिसिन डायरेक्ट पहुंचाई जाती है, फिर भी असर नहीं करती, इसलिए कि शिफ़ा देने वाली ज़ात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है। लेकिन हमारा यकीन इस पे क्यों बन गया? इसलिए कि हमने इतना सुना, इतना बोला, पैनाडाल खाओ बुखार का आराम आ जाएगा, तुम्हारा जिस्म गर्म है, पैनाडाल खाओ आराम आ जाएगा। अब इसको सुनते सुनते इस कदर इसकी हमने रटा हमने इतना लगाया कि ये अंदर उतर गया। अब पैनाडाल खाते ही बुखार का आराम आ जाता है। देखिए, इतना हमने अगर सूरह फातिहा से बीमारी के यकीन को बोला होता तो फिर सूरह फातिहा से हमें ऐसे आराम आता। आप खुद सोचिए, जितने भी लोग, आप 100 से ज़्यादा लोग मुझे सुन रहे हैं, आप सारे खुद सोचिए कि आप सब ने ज़िंदगी में कितनी दफ़ा ये बोला है, सूरह फातिहा में शिफा है। आप सूरह फातिहा पढ़ो, पानी पे दम करके इस्तेमाल करो, अल्लाह आपको सेहत अता फरमा देंगे। आप सूरह फातिहा पढ़ें, सूरह फातिहा में नबी इस्लाम ने शिफा बतलाई है। अब ये बोल हमारे बहुत कम हैं या है ही नहीं। देखिए, मैं ये अर्ज़ करता हूँ कि हम वज़ाइफ पर यकीन न रखें, हम मेडिसिन पे यकीन न रखें, ये तो असबाब हैं। हमारा यकीन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात आली पर हो, असबाब को हमने नहीं छोड़ना। बहुत से लोग कहते हैं, आप वज़ाइफ के हवाले से दिल शिकनी करते हैं कि वज़ाइफ नहीं करना चाहिए, आप मना करते हैं। ऐसा हरगिज़ नहीं है, ऐसा हरगिज़ नहीं है। हमारे मसाइल का हल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ताल्लुक़ है, वो ताल्लुक़ होना ज़रूरी है, चाहे हम असबाब क्यों ना इख्तियार करें। एक बंदे को बुखार हुआ, उसने बुखार में पैनाडाल खाई, उसको बुखार का आराम आ गया। अब इसका यकीन पैनाडाल पे बनेगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात आली पर नहीं बनेगा। एक दूसरा बंदा है, उसको बुखार हुआ, उसने 2 रकात नफल हाजत की नीयत से पढ़े। वो सच्चा वाक़या है। बुखार हुआ और इतना शदीद बुखार, जिस्म में शदीद दर्द है। फरमाते हैं, इसी दर्द की हालत में मैं उठा, मैंने कहा हल तो यही है। नमाज में नबी इस्लाम ने शिफा बतलाई है, सूरह फातिहा में नबी इस्लाम ने शिफा बतलाई है। उठा मैं, उठ के 2 रकात नफल हाजत की नीयत से पढ़े। उसके बाद दरूद इब्राहिमी, दरूद पाक पढ़कर फिर मैंने सूरह फातिहा पढ़ी, और उसके बाद फिर मैंने दरूद पाक पढ़कर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ की, प्यारे अल्लाह सूरह फातिहा में शिफा है। आपके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, प्यारे अल्लाह मुझे शिफा अता फरमा दीजिए। फरमाते हैं, बस बिस्तर पे आने की देर थी, बिस्तर तक आने तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शिफा अता फरमा दी। देखिए, अब ये पैनाडाल भी इस्तेमाल कर रहे हैं, इन्होंने सूरह फातिहा का अमल किया। फिर अगर कोई असबाब के तौर पे सुन्नत की नीयत से, मेडिसिन मना नहीं है, सुन्नत की नीयत से ज़रूर इस्तेमाल करनी चाहिए। अब असबाब के तौर पे हमने मेडिसिन पैनाडाल इस्तेमाल कर ली, लेकिन अब जब इसके बुखार का आराम आएगा इसको, तो अब इसका यकीन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात आली पर बनेगा, और एक वक्त आएगा कि पैनाडाल की ज़रूरत भी नहीं रहेगी। हमारे चेंज और लाइफ कोर्स करने वाले कितने मेंबर्स ऐसे हैं जिन्हें अब बुखार होता है तो वो सूरह फातिहा पढ़ के पानी पर दम करते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह उन्हें शिफा मिल जाती है। और एक बहन फरमाने लगी, मैं सूरह फातिहा पढ़ के पानी पे दम करके पीती हूँ, कुछ देर बाद मुझे पसीना आता है, मेरा बुखार उतर जाता है। तो देखिए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मदद फरमाते हैं। बस यकीन हमारा सही बन जाए, हमारे आमाल ठीक हों, उन आमाल से हमारे यकीन ठीक हो।
الفاظ کے جو بول ہیں، زبان کے جو بول ہیں، ان سے یقین بنتا ہے۔ اب یقین کا بننا یا یقین کا خراب ہونا یہ ہمارے بول سے ہے، ہماری زبان کے اقرار سے ہے۔ تو ہم وظائف ضرور کریں، لیکن اسباب کی حد تک۔ وظائف ہمارے مسائل کا حل نہیں ہے۔ ہمارے مسائل کا حل تو اللہ رب العزت کا تعلق ہے، نماز کے ذریعے مدد چاہنا ہے، اور دعا کے ذریعے اللہ رب العزت سے اپنے مسائل حل کروانا ہے۔ وظائف تو میڈیسن کی طرح سبب ہیں۔ دیکھیے، ایک بندہ صرف وظیفے کرتا ہے، وظیفے پہ وظیفہ کرتا جا رہا ہے، اس کا مسئلہ حل نہیں ہوا، اب یہ اللہ سے گلے شکوے، اللہ میری سنتا ہی کوئی نہیں، اتنے وظیفے کر لیے، 1.25 دفعہ یہ بھی پڑھ دیا، 70,000 مرتبہ سورہ کوثر بھی پڑھ لی، 10,000 مرتبہ سورہ اخلاص بھی پڑھ لی، اب میرا مسئلہ حل نہیں ہو رہا، اللہ میری سنتا ہی نہیں، اب یہ اللہ سے گلے شکوے شروع کر دیتا ہے۔ اب تو اس کے مسئلے واقعی حل نہیں ہوں گے، کیونکہ حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے، ایک بندے کی دعا قبول نہیں ہوتی جو یہ کہنا شروع کر دے کہ اللہ میری دعا ہی قبول نہیں کرتا، اللہ میری سنتا ہی نہیں۔ اس کی نہیں قبول ہوتی، باقی سب کی ہوتی ہے، چاہے فوری ہو چاہے بعد میں ہو۔ تو سب سے پہلے ہم نے یہ یقین بنانا ہے کہ ہم نے اللہ رب العزت سے اپنے مسئلہ کو حل کروانا ہے، پھر ان 10 ایام کے اندر اسباب کے طور پہ وظائف کو کرنا ہے، اور نماز اور دعا کے ذریعے اللہ رب العزت کی مدد حاصل کرنی ہے۔ تو سب سے پہلا کام کیا ہے؟ اللہ رب العزت کی عظمت اور بڑائی۔ میں نے جو بھی بیان کی ہے، یہ اللہ رب العزت کی عظمت اور بڑائی ہی ہے۔ اللہ رب العزت کو پکارنا ہی ہے، بندہ جیسے چاہے پکارے۔ اللہ رب العزت کے اسماء مبارکہ کے ذریعے پکاریے۔ اللہ رب العزت کی جو قرآن پاک اللہ رب العزت کی کتاب ہے، اس کتاب میں سے آپ کوئی تلاوت کر لیجئے، ذکر کر لیجئے، صورتوں کا ذکر کر سکتے ہیں، اسماء مبارکہ کا ذکر کر سکتے ہیں، اللہ رب العزت کی ویسی عظمت اور بڑائی بیان کر سکتے ہیں۔ نبی علیہ السلام نے اس کو مخصوص نہیں فرمایا۔ اس کے بعد فرمایا کہ جتنا ہو سکے مجھ پر درود پاک پڑھو۔ اب درود پاک کتنی دفعہ ہے؟ کم از کم 3 دفعہ، زیادہ کی کوئی حد نہیں۔ درود پاک کے بعد نبی علیہ السلام نے فرمایا جو چاہو اللہ سے مانگ لو۔ اب مانگ لیجئے، آپ جو چاہتے ہیں مانگ لیجئے، اللہ رب العزت عطا فرمائیں گے۔ دعا کیسے مانگنی ہے؟ جو اللہ رب العزت کے احسانات ہیں، پہلے ان کو یاد کیجئے، ان کا شکر ادا کیجئے۔ پیارے اللہ، آپ نے زبان دی، آپ زبان نہ دیتے میں گونگا ہوتا، آپ آنکھیں نہ دیتے میں اندھا ہوتا، آپ کان نہ دیتے میں بہرا ہوتا، آپ جسم کا کوئی عضو نہ دیتے تو ساری دنیا کے انسان مل کر میرے جسم کو مکمل نہیں کر سکتے تھے، ساری دنیا کی سائنس اور ڈاکٹر بھی مل کے اس کو مکمل نہیں کر سکتے۔ پیارے اللہ، آپ نے یہ احسان فرمایا، مجھے یہ ساری نعمتیں عطا فرمائی۔ پیارے اللہ، اتنے احسانات فرمائے ہیں، جتنے احسانات آپ کے ذہن میں یاد آتے جائیں آپ ان کو بولتے جائیے، اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتے جائیے۔ اس کے بعد پھر اللہ رب العزت سے دعا کیجیے، پیارے اللہ اتنے احسانات فرمائے ہیں، ایک احسان اور فرما دیجیے، اللہ جی میرا یہ مسئلہ ہے حل فرما دیجیے، میری یہ پریشانی دور نہیں ہو رہی، پیارے اللہ میری اس پریشانی کو ختم فرما دیجیے۔ کوئی بھی مسئلہ ہے آپ کا، زندگی میں کوئی مسئلہ ہے آپ کا، آپ اس کے لیے دعا کیجیے، اللہ پاک آپ کا وہ مسئلہ حل فرما دیں گے۔ آخری گزارش، اپنی والدہ کا نام کسی کو نہ دیں، اپنی تصویر کسی کو نہ دیں۔ جو آپ سے کہتا ہے آپ پر جادو ہے، نظر بد بندش ہے، ایسے لوگوں سے ہرگز رابطہ نہ کریں۔ نہ والدہ کا نام دے کر جو استخارے کروائے جاتے ہیں، یہ استخارے نہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیے نہ صحابہ نے کیے۔ جو بندہ یہ استخارے کرے گا وہ صرف ذلیل ہوگا، وہ پریشان ہوگا۔ اللہ رب العزت خیر و عافیت اور سکون والی زندگی، چین والی، راحت والی زندگی سب کو عطا فرمائیں، اور سب کی پریشانیوں کو اپنی رحمت سے حل فرما دیں۔ بے شک اللہ رب العزت ہی اس پر قادر ہیں، اللہ پاک کے سوا کوئی نہیں کر سکتا۔ دعا ہے اللہ رب العزت آپ سب کی ساری حاجتوں کو پورا فرما دیں۔ آپ حاجت کے لیے یہ وظیفہ اور ذی الحج کے 10 ایام کے جو وظائف ہیں ان وظائف کو کیجیے، اور اس کے بعد اللہ رب العزت سے ان 10 ایام میں تو آپ نے یہی وظائف کرنے ہیں جو ہمارے حاجت وظائف سیریز میں اور دوسرے جو ذی الحج وظائف سیریز میں اپلوڈ ہوں گے، اور اس میں لکھا ہوگا کہ ذی الحج کے 10 ابتدائی ایام میں آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے۔ تو انشاءاللہ سب وظائف میں ایسے ہی منشن ہے، اور آپ نے اسی ترتیب سے ان سب وظائف کو کرنا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ پاک آپ سب کے سارے مسائل کو حل فرما دیں، آپ سب کی ساری پریشانیوں کو اپنی رحمت سے حل فرما دیں، بے شک اللہ پاک ہی کرنے والے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔